सुप्रीम कोर्ट के पास तलवार या खजाने का कोई कंट्रोल नहीं, सिर्फ अवाम का एतमाद है। अगर ये खत्म हुआ तो अदलिया कमजोर पड़ जाएगी। मालूमात तक रसाई के केस में जस्टिस अतमिनुल्लाह का उर्दू में इजाफी नोट जारी। लिखा, ये नाकाबिले तसव्वुर है कि सुप्रीम कोर्ट शहरियों के बुनियादी हकूक छीन ले। काजी फाइज ईसा के फैसले से मुत्तफिक हूँ, मालूमात तक रसाई का कानून सख्ती से नाफिज किया जाए। तहरीक इंसाफ ने जुडिशल कमीशन के लिए 7 नाम तजवीज कर दिए, हतमी मंजूरी बानी देंगे। कौमी असम्बली से उमर अयूब, असद कैसर, अली मोहम्मद खान और आमिर डोगर के नाम तजवीज। सेनेट से शिबली फराज, मोहसिन अजीज और ओन अब्बास शामिल। इस मौका मामला सियासी नहीं इंसानी है, भारत से बातचीत करनी होगी। वजीर आला पंजाब का जहरीले धुएं के खात्मे के लिए इंडियन पंजाब के सीएम को खत लिखने का ऐलान। मरीम नवाज की हिंदुओं के त्यौहार दिवाली पर तकरीब में शिरकत, दिया जलाया। 1400 हिंदू खानदानों में चेक तकसीम किए। वजीर आला का 20 दिसंबर तक माइनॉरिटी कार्ड मुतारिफ कराने का ऐलान। वजीर आजम शहबाज शरीफ 2 रोजा दौरे पर आज कतर जाएंगे। दोहा में अमीर कतर शेख तमीम बिन अब्दुल सानी से मुलाकात करेंगे। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मुलाकात में 2 तरफा ताल्लुकात, तिजारत, सरमायाकारी में ताउन बढ़ाने पर बात होगी। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का दौरा आज़रबाईजान। ISPR के मुताबिक जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की सदर इल्हाम अलियोव से मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर गुफ्तगू। IMF की एक और शर्त पूरी। FBR ने टैक्स रेवेन्यू बढ़ाने के लिए 56 शहरों में जायदादों के सरकारी रेट्स का नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया। 45 शहरों में गैर मनकुला जायदाद के रेट्स में 5% तक इजाफा। इतलाक 1 नवंबर से होगा। कराची, लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत 11 बड़े शहरों में पुराने रेट्स बरकरार। नेशनल टास्क फोर्स की हिकमत अमली से पावर सेक्टर में जामे इस्लाहात शुरू। वजीर तवानाई अवैस रगारी कहते हैं, इस्लाहात का मकसद बिजली की कीमतों में कमी और दस्तियाबी को बेहतर बनाना है। पावर सेक्टर का गर्दिशी कर्जा $9.5 अरब पहुंच गया। इस्लाहात नागुज़ीर हैं। नई पावर मार्केट का ढांचा मुतारिफ कराया जाएगा, जहां सार्फिन बिजली खरीद सकेंगे। नौशहरा में कार पर फायरिंग, 3 अफराद जाम बहक, मरने वालों में 2 भाई और चचा शामिल। पुलिस के मुताबिक वाकया पुरानी दुश्मनी का नतीजा लगता है। और स्पेन में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसात में 51 अफराद हलाक, मुतादिद लापता। कई इलाकों में सैलाबी सूरत हाल। हुकाम ने इमरजेंसी नाफिज कर दी, इमदादी कार्रवाइयां जारी। वजीर आजम की रियाद में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। तिजारत, सरमायाकारी, इक्तिसादी और स्ट्रेटेजिक ताउन मजीद बढ़ाने पर इत्तफाक। दिफा, तवानाई और दीगर शोबों में सरमायाकारी पर भी तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं का मजबूत इक्तिसादी शराकतदारी के अज़्म का यादा। शहबाज शरीफ आलमी मालियाती इदारों में पाकिस्तान की हिमायत पर मोहम्मद बिन सलमान के शुक्रगुजार। सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस से खिताब में वजीर आजम ने कहा, गाजा में खून रेजी रोके बगैर दुनिया तरक्की नहीं कर सकती। चेयरमैन बाबडा का हरिपुर में तरबेला तौसी मंसूबे का दौरा। टनल और पावर हाउस पर तामीराती पेशरफ्त का जायजा लिया। प्रोजेक्ट की 6 मरकजी साइट्स पर काम तेजी से जारी। ब्रीफिंग में बताया गया कि मंसूबे की तकमील 2025-26 में मुतवक्के है। ICC चैंपियंस ट्रॉफी से पहले नेशनल स्टेडियम कराची की अपग्रेडेशन का काम तेज। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का दौरा, तामीराती कामों का मुआयना किया। पार्किंग एरिया स्टेडियम के करीब बनाने की हिदायत। अमरीकी कौंसल जनरल क्रिस्टिन हॉकिंस और मिशन डायरेक्टर का मुल्तान घंटा घर का दौरा। सकाफती वर्सा तहफ़्फ़ुज़ प्रोग्राम की तकरीब में शिरकत। क्रिस्टिन हॉकिंस ने कहा, घंटा घर को असल हालत में बहाल करने का मंसूबा शुरू कर रहे हैं। 20 साल में सकाफती तहफ़्फ़ुज़ के 35 मंसूबों पर काम किया। और अमेरिका का नया सदर कौन? इलेक्शन में सिर्फ 6 दिन बाकी।
ڈونلڈ ٹرمپ کی پینسلوینیا میں ریلی، کاملا ہیرس کو بدترین نائب صدر قرار دے دیا۔ ڈیموکریٹ امیدوار کا واشنگٹن میں جوابی وار، کاملا ہیرس نے کہا ٹرمپ جیت گئے تو مخالفین کو جیلوں میں ڈال دیں گے۔ اس الیکشن میں آزادی و تقسیم میں سے ایک کا انتخاب کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم کی ریاض میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات، تجارت، سرمایہ کاری، اقتصادی اور اسٹریٹجک تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق، دفاع، توانائی اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری پر بھی تبادلہ خیال، دونوں رہنماؤں کا مضبوط اقتصادی شراکت داری کے عزم کا اعادہ۔ شہباز شریف عالمی مالیاتی اداروں میں پاکستان کی حمایت پر محمد بن سلمان کے شکر گزار۔ سرمایہ کاری کانفرنس سے خطاب میں وزیر اعظم نے کہا غزہ میں خون ریزی روکے بغیر دنیا ترقی نہیں کر سکتی۔ چیئرمین وابڈا کا ہری پور میں تربیلا توسیعی منصوبے کا دورہ، ٹنل اور پاور ہاؤس پر تعمیراتی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ پروجیکٹ کی 6 مرکزی سائٹس پر کام تیزی سے جاری۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ منصوبے کی تکمیل 2025-26 میں متوقع ہے۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی سے پہلے نیشنل اسٹیڈیم کراچی کی اپ گریڈیشن کا کام تیز، چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا دورہ، تعمیراتی کاموں کا معائنہ کیا، پارکنگ ایریا اسٹیڈیم کے قریب بنانے کی ہدایت۔ امریکی قونصل جنرل کرسٹن ہاکنز اور مشن ڈائریکٹر کا ملتان گھنٹہ گھر کا دورہ، ثقافتی ورثہ تحفظ پروگرام کی تقریب میں شرکت۔ کرسٹن ہاکنز نے کہا گھنٹہ گھر کو اصل حالت میں بحال کرنے کا منصوبہ شروع کر رہے ہیں، 20 سال میں ثقافتی تحفظ کے 35 منصوبوں پر کام کیا۔ اور امریکہ کا نیا صدر کون؟ الیکشن میں صرف 6 دن باقی، ڈونلڈ ٹرمپ کی پینسلوینیا میں ریلی، کاملا ہیرس کو بدترین نائب صدر قرار دے دیا۔ ڈیموکریٹ امیدوار کا واشنگٹن میں جوابی وار، کاملا ہیرس نے کہا ٹرمپ جیت گئے تو مخالفین کو جیلوں میں ڈال دیں گے۔ اس الیکشن میں آزادی و تقسیم میں سے ایک کا انتخاب کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم کی ریاض میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات، تجارت، سرمایہ کاری، اقتصادی اور اسٹریٹجک تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق، دفاع، توانائی اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری پر بھی تبادلہ خیال، دونوں رہنماؤں کا مضبوط اقتصادی شراکت داری کے عزم کا اعادہ۔ شہباز شریف عالمی مالیاتی اداروں میں پاکستان کی حمایت پر محمد بن سلمان کے شکر گزار۔ سرمایہ کاری کانفرنس سے خطاب میں وزیر اعظم نے کہا غزہ میں خون ریزی روکے بغیر دنیا ترقی نہیں کر سکتی۔ چیئرمین وابڈا کا ہری پور میں تربیلا توسیعی منصوبے کا دورہ، ٹنل اور پاور ہاؤس پر تعمیراتی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ پروجیکٹ کی 6 مرکزی سائٹس پر کام تیزی سے جاری۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ منصوبے کی تکمیل 2025-26 میں متوقع ہے۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی سے پہلے نیشنل اسٹیڈیم کراچی کی اپ گریڈیشن کا کام تیز، چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا دورہ، تعمیراتی کاموں کا معائنہ کیا، پارکنگ ایریا اسٹیڈیم کے قریب بنانے کی ہدایت۔ امریکی قونصل جنرل کرسٹن ہاکنز اور مشن ڈائریکٹر کا ملتان گھنٹہ گھر کا دورہ، ثقافتی ورثہ تحفظ پروگرام کی تقریب میں شرکت۔ کرسٹن ہاکنز نے کہا گھنٹہ گھر کو اصل حالت میں بحال کرنے کا منصوبہ شروع کر رہے ہیں، 20 سال میں ثقافتی تحفظ کے 35 منصوبوں پر کام کیا۔ اور امریکہ کا نیا صدر کون؟ الیکشن میں صرف 6 دن باقی، ڈونلڈ ٹرمپ کی پینسلوینیا میں ریلی، کاملا ہیرس کو بدترین نائب صدر قرار دے دیا۔ ڈیموکریٹ امیدوار کا واشنگٹن میں جوابی وار، کاملا ہیرس نے کہا ٹرمپ جیت گئے تو مخالفین کو جیلوں میں ڈال دیں گے۔ اس الیکشن میں آزادی و تقسیم میں سے ایک کا انتخاب کرنا ہوگا۔